और जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर मिला दे करे बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। देखिए यहाँ आले रसूल तशरीफ फरमा है, इन तमाम उस्तादुल उलमा तशरीफ फरमा है और इमाम साहब तशरीफ फरमाए, इन तमाम उलमा किराम के हवाले से पेश कर रहा हूँ। मुलादा फरमा दे जरा छोड़ कर कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन, बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। यकीनन आप अगर सच्चे इमाम हुसैन के दीवाने हैं तो खामोश नहीं बैठेंगे, जरा बचन का कहते सुभान अल्लाह। बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन, बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन, बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। सुना है खुल्द में भी हो गए इंतजाम हुसैन, सुना है खुल्द में भी हो गए इंतजाम हुसैन, बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। और अपने इमाम की शान और किशान इमामत कैसे है, शेर मुलादा करें। ये उनकी शान इमामत नहीं तो फिर यजीदियों ने कहा खुद उन्हें इमाम हुसैन, यजीदियों ने कहा खुद उन्हें इमाम हुसैन। बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। बहुत कीमती शेर है, अहले हजरत पर तवज्जो चाहूंगा, मुलाहिदा फरमा ले जरा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह, और जरा मोहब्बत से कह दे या हुसैन या हुसैन, और जोर से या हुसैन या हुसैन। शेर मुलाहिदा करे बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन, फरिश्तो चूमो लो तगदीर को मेरी आकर, फरिश्तो चूमो लो तगदीर को मेरी आकर, फरिश्तो चूमो लो तगदीर को मेरी आकर, लिखा है प्यास से पानी, लिखा है प्यास से पानी पे मैंने इमाम हुसैन, लिखा है प्यास से पानी पे मैंने नाम हुसैन। बयान कैसे करूं मैं भला मकाम हुसैन। अल्हम्दुलिल्लाह इमाम हुसैन का वो फरीदा जो कर्बला में शुरू हुआ और उस फरीजे के हवाले से
اس فریدے کو غریب نماز کی دھرتی پر اتارا. تو اس حوالے سے یہ شعر حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرما لے, ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. بولا کہ کاش میں اپنے انا کے ساگر کو حسین, بیان کیسے کروں میں بھلا مقام حسین. ایک مرتبہ پورا مجموعہ چل کے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ, اور پورا محبت سے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ. بیان کیسے کروں میں بھلا مقام حسین, بیٹھا کے پشت پہ سر کا رونے حسین. اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے, لرج کے بول یزیدی خطاب زینب پر, لرج کے بول یزیدی خطاب کلام بنت علی ہے کہ ہے کلام حسین. بیان کیسے کروں میں بھلا مقام حسین. آخری شعر ملاحظہ فرما لے, ذرا جھوم کر کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ, اور ذرا محبت سے کہہ دے یا حسین یا حسین, اور جو سے بیان کیسے کروں میں بھلا مقام حسین. وہ شان قوت حیدر بھی نوری کربل میں, کہ ذوالفقار علی کو ملی
حسین بیان کیسے کروں میں بھلا مقام حسین بیان کیسے کروں میں بھلا مقام